into it. What do you make? आपके initial reaction इन दोनों articles को लेकर क्या है डॉक्टर आयशा? रिएक्शन एक ही है कि आर्मी चीफ ज्यादा कॉन्फिडेंट हो रहे हैं और उनको ख्याल भी है कि एक तो ये कि उनको अपॉइंटमेंट जो है उनकी कोई एक आसमानी तोहफा है पाकिस्तान को, जिसका मतलब है कि वो जाने भी नहीं वाले जल्दी। और ये कि पाकिस्तानी सियासत जो है उसका मजीद बुरे हाल से बुरा हाल, उसका फ्यूचर यानी कि मुस्तकबिल जो है वो कुछ तारीक बारीक सा है। इन तीनों चीज़ों के अलावा तो कोई और चीज़ नहीं है जो कि विच वन कैन टेक होम। इकोनॉमी के हवाले से बात की, लेकिन अगेन ये वही है जो दाना डाला जाता है। ये कब से 3 साल से तो ये लोगों को कह रहे हैं, मतलब कि इन्होंने कहा कि $1 ट्रिलियन इकोनॉमी, अब ये कह रहे हैं कि $2 बिलियन रिको से आया करेंगे हर साल। तो वही उम्मीदें लगा रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं। और जहां तक सुहेल वड़ाइच साहब का ताल्लुक है, तो सुहेल वड़ाइच साहब अच्छे पुराने जर्नलिस्ट हैं, उनको मौका मिल गया कि जो सबसे पावरफुल बंदा है पाकिस्तान में उसका इंटरव्यू कर ले, जिसके बारे में मशहूर था कि वो जर्नलिस्ट को इंटरव्यू नहीं देते। तो अब वो खुल रहे हैं, बात करने के मूड में हैं, अपनी, मैं समझती हूँ कि अपनी पब्लिसिटी करने के मूड में लगते हैं। तो उन्होंने मौके का फायदा उठाया, लेकिन याद रहे कि इसी किस्म की तारीफी चीजें कि किस तरह बाजवा साहब के आने से इकोनॉमी अच्छी हुई, तो पहले भी जनरल बाजवा जब थे तो उनके भी तारीफ में ऐसे मजमून सुहेल वड़ैच साहब ने लिखे थे। अब जनरल आसिम मुनीर यहाँ पे लिखते हैं सुहेल वड़ाइच, बात सियासत से शुरू हुई और बिलखुसूसी उन अफवाहों पर सदर पाकिस्तान और वजीर आजम को तब्दील करने पर काम हो रहा है या नहीं। जनरल आसिम मुनीर ने ब्रसल्स के जलसे में और मेरे साथ 2 घंटे की तवील नशिस्त में वाजे तौर पर कहा कि तब्दीली के बारे में अफवाहें सरासर झूठ हैं। जब इनसे पूछा गया कि ये सब खबरें तो सिविल और अस्करी एजेंसियों की तरफ से आ रही हैं, तो इन्होंने कहा कि ऐसा मुमकिन नहीं, दरअसल इनके पीछे हुकूमत और मुकद्दरा दोनों के मुखालिफ और सियासी इनारकी पैदा करने वाले अनासर हैं। अपने अजाइम पर इन्होंने स्टेज पर खड़े होकर कहा कि खुदा ने मुझे मुल्क का मुहाफिज बनाया है और मुझे इसके अलावा किसी ओहदे की ख्वाहिश नहीं। मैं एक सिपाही हूं और मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश शहादत है। इसके बारे में क्या कहेंगे आयशा? देखिए, पहली बात तो ये है कि देखिए ना, ये जो जब लोग ये समझने लगे कि खुदा ने उनको अपॉइंट किया है, तो वो तो फिर मिर्जा गुलाम अहमद भी यही कहते थे कि उनको खुदा ने अपॉइंट किया है। तो ये इस किस्म की जिसे कहते हैं ना कि अपने आप को ओवर स्ट्रेच करना, अ, कि खुदा ने अपॉइंट किया है, मतलब ये है कि ये जाने वाले नहीं है। इसका मतलब ये है कि जब एक जनरल ये समझ ले कि उसको, इसका मतलब ये है कि कॉन्स्टिट्यूशनली आप अपॉइंट नहीं हुए, आप कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक, लीगल लॉ के मुताबिक अपॉइंट नहीं हुए, बल्कि आपको गैबी ताकत ने अपॉइंट किया है। अब गैबी ताकत जब तक खुद नहीं हटाती, तो फिर तो आप नहीं हटेंगे, क्योंकि कोई कॉन्स्टिट्यूशन आपको हटा नहीं सकता। दूसरी बात यह है कि वो कहते हैं शहादत। अब कि हंसने मुस्कुराने का दिल चाहा, क्योंकि आप ये देखें ना कि अब वो पुरानी तारीखी 1400 साल पहले वाली जंगें तो हैं नहीं कि बादशाह या खलीफा घोड़ों पे चढ़ के जो है वो जाया करते थे, लड़ा करते थे अपने फौजियों के साथ, और उस जंग में मरवर जाते थे या मौत वाक़ई हो जाती थी। क्योंकि मॉडर्न वॉरफेयर में तो जनरल जो है वो डिसीजन ले रहा होता है, ये तो उसके फौजी होते हैं जो कि जाके जंगें लड़ते हैं।
مطلب کہ بھلے جنرل صاحب نے اپنے آپ کو ستارہ جرت دلوا دیا ہو، لیکن بات یہ ہے کہ ستارہ جرت تو ویسے جو اگر آپ اس کا قانون پڑھیں ستارہ جرت کا تو وہ بھی اس کو ملتا ہے جو کہ جنگ لڑتا ہے. جنرل صاحب نے ڈسیزن لیے ہوں گے، جنرل صاحب انچارج ہوں گے ابھی ریسنٹ انڈیا پاکستان جنگ کے، لیکن ایکچوئل جا کے فیلڈ میں لڑی تو نہیں نا. یہ میڈل بھی انہی کا بنتا ہے جنہوں نے ایکچولی جا کے لڑی ہوگی جنگ. تو وہ مارٹرڈم یا شہادت کے خیال جو ان کو آ رہے ہیں، شہادت کیسے ہوگی؟ کیونکہ یہ تو ممکن ہے نہیں. صرف یہ ہے کہ وہ جو عام عوام ہے وہ ان کو ایک اپیز کر رہے ہیں. ہمارے ہاں بلک ہے، رائٹ ونگ بہت سارے لوگ ہیں، تو ان کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو میں کتنا اچھا آدمی ہوں، مجھے صرف شہادت میں دلچسپی ہے. اور جب میں نے اس کے بارے میں ٹویٹ کیا تو بہت سارے لوگ جو تھے ان کے سپورٹر ظاہر ہے گالم گلوچ دیتے ہوئے آ گئے کہ جی یہ تو رسول خدا کو بھی یہ خواہش تھی شہادت کی، اور تم جو ہو مرو گی اور بیماری میں مرو گی. بھائی خدا نے کیسے مارنا ہے ہمیں کیا پتا، خدا ہی جانتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ تو ایک لاجیکل بات ہے کہ ماڈرن وارفیئر میں جو ٹاپ کا جرنیل ہے وہ نہیں مر سکتا شہادت سے. تو بے تکی سی بات ہے، یہ صرف پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے. بہت اہم بات بالکل اس کے بعد سیاسی حوالے سے کیے گئے سوال پر انہوں نے کہا کہ سیاسی مصالحت سچے دل سے معافی مانگنے سے ممکن ہے. اس حوالے سے انہوں نے اسٹیج پر قرآن پاک کی آدم کی تخلیق اور شیطان کے کردار کے حوالے سے آیات کا متن اور ترجمہ سنایا. گویا معافی مانگنے والے فرشتے رہے اور معافی نہ مانگنے والا شیطان بن گیا. اس پہ عائشہ کامنٹ. دیکھیں جی، یہ جو مذہبی ٹیکسٹ ہے اس کو استعمال کر کے آدم سے کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں اپنا، اور یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ عمران خان اور ان کی جماعت جو ہے پاکستان تحریک انصاف، بلکہ پاکستان تحریک انصاف میں جو عمران کے ساتھ کھڑا ہے، کیونکہ ان کا موازنہ اس سے کر رہے ہیں کہ دیکھو جو وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ میں ریپرزینٹ کرتا ہوں ایک سچائی کو، وہ سچائی جو کہ آدم کے لیول کی ہے، جس کو دیکھیں نا ordained بائی یا اپوائنٹڈ بائی گاڈ. مطلب کہ جب آپ اپنے آپ کو ریز کر لیں اس لیول تک جہاں آپ اس قسم کی مثالیں دینے لگیں، کہ آپ سوچ لیں کہ آپ کی ذہنیت کیا ہے. ایک تو اپنے آپ کو آپ سمجھ رہے ہیں ایک سچائی کو آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں، باقی سب جھوٹ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ میسیجنگ جو دے رہے ہیں، جو ایوریج پاکستانی ہے، جو مذہبی پاکستانی ہے، جو ایوریج مسلمان ہے، اس کو یہ امپریس کر رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ میں ریپرزینٹ کرتا ہوں اچھائی اور سچائی کو، اور جو میرے مخالف کھڑا ہے اس صورت میں تو عمران خان کا ہی ذکر آتا ہے، جو میرے خلاف کھڑا ہے یا جو اپوز کسی طریقے سے کر رہا ہے وہ بیسکلی ابلیس ہے. اب ابلیس کے لیے تو ایوریج اچھے مسلمان کے دل میں کوئی نیک جذبات نہیں ہوتے. ابلیس کو ہم پتھر مارنے جاتے ہیں ہر حج پہ، جب لوگ جاتے ہیں اس کے ساتھ سلوک اچھا نہیں ہوتا. تو وہ یہ لوگوں کو بتا رہے ہیں یہ موازنہ کر کے کہ بھائی اس سے یہ سلوک ہونا چاہیے، اور جو معافی نہیں مانگے گا. اور میسیجنگ بڑی سمپل ہے. اور اس کے بعد میں تھوڑا سا آگے جا رہی ہوں آپ کے اس سوال سے، کیونکہ اس والے آرٹیکل پہلے آرٹیکل میں اور بہت ساری چیزیں جو ڈسکس کرنے، تو ویل گیٹ بیک ٹو دیٹ. اس کو آپ یہ والا جو پورشن ہے آپ اس کو اس کے کانٹیکس میں دیکھیں جو دوسرا آرٹیکل لکھا ہے سہیل وڑائچ صاحب نے، قیدی 804 والا، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی دیکھو معافی مانگ لو.
माफी मांग लो। तुम्हारे से पहले भी जो सियासतदान थे उन्होंने माफी मांगी, जिन्होंने नहीं मांगी जैसे जुल्फिकार अली भुट्टो, तो देखो वो फांसी चढ़ गया। आ, अब ये नहीं पता कि भुट्टो साहब जो थे उनको भी उनको जाहिर है गलत फहमी थी कि वो इतने, एक बात वो सही कह रहे हैं कि शायद जुल्फिकार अली भुट्टो को भी ये ख्याल था कि वो एक पॉपुलर लीडर हैं। इमरान खान को भी ये ख्याल है कि वो उनकी पॉपुलैरिटी है इसलिए वो खड़े हुए हैं। लेकिन वो इनको ये बता रहे हैं कि देखो फिर होता ये है कि मारे जाओगे। बेहतर ये है कि उन लोगों की सफ में खड़े हो जाओ जो कि जैसे कि बाकी लीडर हैं जिन्होंने फिर मिलिट्री के साथ समझौता कर लिया। आप हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।